बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नाज़िर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। तो फिर एक मरतबा फिर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हेकड़ी निकल गई है। वो जो धमकी दे रहा था कि इस हफ्ते के आखिर में मैं बहुत बड़ा धमाके करने जा रहा हूँ, मैं ऐसा हमला करने जा रहा हूँ कि दुनिया ने सोचा ही नहीं होगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा कह रहे थे कि जनाब ऐसा हमला होगा कि कोई और इंतज़ामिया सोच भी नहीं सकती। बिलाखिर एक मरतबा फिर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक बहुत बड़ा यू टर्न लेते हुए अपने कहे हुए से मुकरना पड़ा और ये मामला मौखर हो गया। मौखर क्या हो गया? आपकी ये औकात ही नहीं और आपकी हैसियत ही नहीं कि ईरान के साथ आप ये मामला करें। एक कॉलम निगार हैं और आगे मैं चलकर उनका नाम भी लूँगा, बताऊँगा। रात उनके साथ मेरी ठीक ठाक डिस्कशन हुई। मैंने उनको कहा कि जनाब वाला आमिर खाकवानी साहब, कुछ भी नहीं कर सकता अमेरिका। आगे क्या बात है इस पर बात करेंगे, लेकिन अभी सबसे पहले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बात करते हैं। वो क्या कहते हैं इस यू टर्न के ऊपर? क्या कहते हैं? कहते हैं कि जनाब उन्होंने ईरान पर मुजव्वज़ा हमला मंसूख करने का फैसला किया है, तो हम ये फैसला इस शर्त पर मशरूत है कि ईरान के साथ जल्द किसी मुआहदे तक पहुंचा जाया जा सके। ट्रंप ने कहा कि अगर तेजी से मुआहदा मुमकिन हुआ तो हमला नहीं किया जाएगा, जबकि इसराइल भी इस मौक़िफ़ में अमेरिका के साथ खड़ा है। मैंने आपको बताया था कि नेतन्याहू साहब होके हैं। आगे सुनिए, ट्रंप ने दावा किया कि ईरान और मशरिक़ वस्ता के बाज़ ममालिक ने अमेरिका से हमला रोकने की दरख्वास्त की है। और ये दरख्वास्त किसने रोकी है? मोहम्मद बिन सलमान के बारे में बात है, आगे चलकर बताता हूँ। ट्रंप फरमाते हैं कि मुजव्वज़ा मुआहदे में आपने हुर्मुज़ को फौरी, मुकम्मल और मुस्तकिल तौर पर खोलना और ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक़ खदशात का खात्मा शामिल है। तो जनाब ये मामला है सदर ट्रंप का कि जिसने बहुत बड़ा यू टर्न लिया, और ये यू टर्न ये क्यों लिया है इसकी भी खबर सुनते चाहिए। जनाब अमेरिकी फौजी जनरल है, उसने इसराइल के तहफ़्फ़ुज़ के दिफाई सामान की फ़ौजियों की तादाद की जो है वो कमी का जो है वो ख़बरदार किया। ट्रंप को बताया कि जनाब असला भी कम है, फ़ौजी तादाद भी कम है। वो क्या कहते हैं अमेरिकी जनरल जनाब अलेक्जेंडर, ये कहते हैं कि यूरोप में अमेरिका के टॉप ये फौजी जनरल है, कहते हैं कि ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल को इस वक्त महफूज रखना नामुमकिन है। ये मैं नहीं कह रहा, अमेरिकी जनरल कह रहा है। क्या कह रहा है? कि ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल्स जो हैं, जो अभी रिसेंट उन्होंने एक तजर्बा भी किया है जिसके बाद पूरी खलबली मच गई, वो ये कह रहे हैं कि इससे अमेरिका को महफूज रखना तकरीबन नामुमकिन है। मुमकिन नहीं कि उनका रास्ता रोका जा सके, उनको रोका जा सके। और आगे क्या कहते हैं? कहते हैं कि खित्ते में बहरी फौज की तैनाती इतनी नहीं कि इसराइल का दिफा हो, वो नेवी डिजास्टर्स की कमी के सबब इसराइल के बजाय अमेरिका का तहफ़्फ़ुज़ करने पर मजबूर हैं। वो कहते हैं भाई हम अमेरिका का दिफा करें या इसराइल का दिफा करें, नहीं हो सकता। लिहाजा अगर ये जंग छिड़ गई तो फिर इसराइल को ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल से कोई भी महफूज नहीं रख सकेगा। ये है बुनियादी वजह। मैं बार बार बता रहा हूँ कि जो खित्ते के ममालिक हैं जिसमें उर्दन है, ऐसी छितरौल की है ईरान ने, ऐसा वहाँ पे इनके अड्डों को उड़ाया है कि अब वो जो डिफेंस शील्ड होती है ना, कि ईरान का मतलब है कि मिसाइल फायर हुआ, दरमियान में इराक में जो वहाँ पर उनकी डिफेंस शील्ड है उसको क्रॉस करना है, उसके बाद उर्दन करना है, उर्दन के बाद उसने करते करते यानी कि बीच में 3 से 4 ममालिक, 4 शील्ड्स, और फिर थर्ड को क्रॉस करना है। दीगर जो खुद इसराइल के अंदर डिफेंस शील्ड्स हैं उनको क्रॉस करने के बाद फिर जाके वो टारगेट्स को लगते थे। लेकिन ईरान ने कमाल स्ट्रेटजी अपनाई। खित्ते में मौजूद अमेरिका के जितने भी कमीन गाहें थी और जितने भी अड्डे थे, इनके इतलात के मराकज़ थे, सब तबाह कर दिए। अब अमेरिकी जनरल कह रहे हैं ट्रंप साहब नामुमकिन है, नहीं बचा सकते। हम तो अपनी बहरिया को बचा सकें तो बड़ी बात है। उनके जितने बड़े जहाज थे जो अमेरिका का कहते हैं ना, उनका फिरौनियत का इस्तारा समझे जाते थे। जब ये जहाज़ चलते थे अब्राहम लिंकन और दूसरा, तो हुकूमतें गिर जाया करती थी, वहाँ पे जलजले आ जाया करते थे। ईरान ने ऐसा मारा कि ये दोनों इतने डैमेज हुए कि अब कहते हैं कि अगले 1 साल तक इनको रिपेयर नहीं किया जा सकता। ये हालत है। तो ये जनाब उसके बाद सदर ट्रंप ने जनाब जो बड़ी डींग मारी थी, इस हफ्ते के आखिर में मैं ईरान को तबाह कर दूंगा, इंफ्रास्ट्रक्चर मलिया मेट कर दूंगा, अब वो मुअख्खर करने पर मजबूर हुआ है। और ये मजबूरी जो है ऐसी नहीं हुई। ईरान ने वाज़ेह कहा था, ईरान ने कहा कि आप हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह करेंगे, तवानाई के मराकज़ तबाह करेंगे, फिर खित्ते में मौजूद जहाँ जहाँ अमेरिकी कंपनी और वो कर रहे हैं फिर हम उसको भी तबाह करेंगे। अब मोहम्मद बिन सलमान ने इसके ऊपर भी फ़ोन किया है
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اس نے رابطہ کیا اور اس کو کہا کہ مہربانی کریں ہمیں آپ کے اس جو بھی کر رہے ہیں ہمیں اس پہ تشویش ہے. کیوں تشویش ہے؟ اس لیے تشویش ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ عرب ممالک جو اڈے دے چکے ہیں وہ اس کی قیمت ادا کریں گے. اب یہاں پر ایک بات سمجھنے والی ہے جو میں آپ کو اور اپنے ویورز کو سمجھانا چاہتا ہوں. بار بار کہا جاتا ہے پاکستان کی جانب سے بھی اور سعودی عرب اور عرب ممالک سے بھی کہ ہمارے اوپر یعنی کہ سعودی سرزمین پر کسی غیر ملک سے آنے والے ڈرون اور میزائل حملے وہ جو ہے سعودی عرب کی سلامتی کے خلاف ہیں، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. میں صرف سادہ سوال کرتا ہوں کہ ایران کی سرزمین پر عرب کسی بھی ملک استعمال ہو اور وہاں سے کوئی میزائل آئے یا جہاز اڑ کے آئے تو وہ بھی ایک اسلامی ملک کی سلامتی اور خود مختاری کے خلاف ہے. اگر سعودی عرب یا کویت یا عمان یا کسی اردن کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو ایران کی بھی خلاف ورزی ہوتی ہے. اگر ایران کی سرزمین ان کے خلاف استعمال ہو تو وہ غلط بات ہے. آپ کی سرزمین امریکہ استعمال کرے، اڈے استعمال کرے، آپ سے ریفیولنگ کرے، وہاں سے میزائل داغے، لوگوں کو شہید کرے تو وہ ٹھیک ہے. آپ کے تو لوگ شہید نہیں ہوئے، ایران نے تو جتنے بھی مارے وہ تو امریکی اڈوں کو نشانہ بنا ہے. البتہ آپ کے اڈے جتنے بھی استعمال ہوتے ہیں وہ انفراسٹرکچر ہوتا ہے، وہ اسکول ہوتا ہے، میناب اسکول 158 بچے، ہسپتال، گاندھی زچہ بچہ ہسپتال، اسپارکو سینٹر، کتنے نام گنواؤں؟ بہت سے نام ہیں، بہت سی فہرست ہے جہاں پر نشانہ بنایا جاتا ہے. تو یہاں سے آپ کو اندازہ لگے کہ یہ قومی سلامتی یا کسی بھی ملک کی سلامتی یک طرفہ نہیں ہوا کرتی ہے، ہر دو طرف ہوتی ہے. اگر سعودی عرب کی سلامتی ہے تو ایران کی بھی ہے، اگر کویت کی ہے تو ایران کی بھی ہے، اگر اردن کی ہے تو ایران کی بھی ہے. اگر ان کے خلاف ایران کی سرزمین استعمال اور وہ قابل مذمت ہے تو آپ کی سرزمین ایران کے خلاف امریکہ استعمال کرے تو وہ بھی قابل مذمت ہے. یہ ایک دنیا کا اصول ہے، اصول ایک ہی بنتا ہے، ایک ہی ضابطہ ہے، لہٰذا اس کو آپ توڑ نہیں سکتے. اب جناب مشیر ایران کے جو سپریم لیڈر ان کے مشیر ہے محمد مخبر نام ہے، انہوں نے کیا کہا ہے آپ سنتے جائیے. وہ کہتے ہیں کہ ایرانی انفراسٹرکچر پر حملوں کے نتیجہ امریکی حاکمانہ نظام کی تباہی ہوگی. ایرانی انفراسٹرکچر پر حملے کیے گئے تو میدان جنگ سے باہر اثرات ہوں گے. انہوں نے کہا کہ مغربی طاقتوں کی جانب سے 250 سال میں بنایا گیا گلوبل آرڈر تباہ کر دیا جائے گا. نظام کے ستون ٹوٹیں گے تو کمانڈ سینٹر بچے گا، نہ لوٹ مار کے لیے آپ کی کوئی مارکیٹ بچے گی. ویری سمپل، لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے فرام ایران. پھر آپ کی جو 250 سال میں آپ نے یہ شہنشاہت، یہ بادشاہت، یہ لوٹ مار، یہ جو اپنے دھندے، کمپنیاں، امیزون سب کچھ کھڑا کیا نا، پھر کچھ بھی نہیں بچے گا. آپ ہمارے انفراسٹرکچر تباہ کریں گے تو پھر آپ کا بھی کچھ نہیں بچے گا. تو یہاں سے اندازہ کریں کہ ایران نے جو لیول ہے وہ کس حد تک کھینچ دیا، کس حد تک پہنچاتی ہے، یہاں سے اندازہ ہوگا. اب ایران نے آئندہ 2 سال تک بدترین صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے. آپ اندازہ کریں، وہ کہتے ہیں 2 مہینے نہیں، 4 مہینے نہیں، ہم آپ سے لڑنے کے لیے 2 سال تیار ہیں. 2 سال آپ کو پھینٹا لگائیں گے. ہم اس کی تیاری کر چکے ہیں. وہ لوگ میں بار بار بتا رہا ہوں کہ 40 سال سے تیاری کر رہے ہیں، مذاق نہیں ہے. 40 سال انہوں نے جنگ کی تیاری کی ہے. انہوں نے کسی عرب ملک یا کسی ہمسایہ ملک کے لڑنے کے لیے نہیں، کمزور سے نہیں، بلکہ امریکہ سے، سپر پاور سے، اور ایک نہیں 2، اور وہ دوسری اسرائیل ہے. اب اسرائیل کے بارے میں آپ نے سن لیا کہ کہا ہے کہ امریکی جنرل کہہ رہے ہیں کہ اگر ایران نے بیلسٹک میزائل کا آغاز کیا تو پھر سعودی عرب کو کوئی نہیں بچا سکے گا، اور ہم امریکی تو کبھی بھی نہیں بچا سکیں گے کیونکہ ہمیں اپنے بحری جہاز اور اپنی بحری جو برتری ہے اس کو بچانا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بحرین میں امریکہ کا نیول جو سب سے بڑا اڈا تھا وہ برباد ہو چکا ہے. گزشتہ ویڈیو میں نے آپ کو BBC کے امیجز اور ویریفیکیشن بتائی تھی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، صورتحال تھی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے. اللہ حافظ.